Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं इज़हार राही और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल ऑल वीडियो। दोस्तों, आज मैं एक नया टॉपिक लेकर आया हूं आपके लिए। टॉपिक है भारत ये क्यों चाहता है। सवाल है, इस पे हम बात करेंगे। इससे पहले अगर आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और बेल के आइकन पर प्रेस कर दें ताकि मेरा हर नया आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सकें। तो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। भारत ये क्यों चाहता है। 1962 में चीन की भारत के साथ लड़ाई हुई तो चीनों ने पाकिस्तान को पैगाम भेजा कि आप कश्मीर का मसला हल कर लें। अक़वाम मुत्तहिदा से इंसाफ की तवक्को लगाने वाले पाकिस्तान ने एक बड़ी आलमी ताकत के कहने पर यह सुनहरी मौका ज़ाया कर दिया। 1965 में भारत ने पहले लाहौर और फिर सियालकोट को पाकिस्तान से जुदा करने की कोशिश की को पाकिस्तान फौज के बहादुर सबूतों ने पसपा करके रख दिया। चुंडा में भारतीय पर पाकिस्तानी फौज काबिज हो गई, मगर फिर आलमी अमन के ठेकेदारों के कहने पर ये इलाके वापस कर दिए गए। 1965 की जंग में शिकस्त के बाद भारतीय खुफिया इदारे ने एक और आलमी ताकत के खुफिया इदारे के साथ मिलकर साजिश खेल तैयार किया। इस खेल में कौमियतों की आग को हवा दी गई। इस खेल में मशरक़ी पाकिस्तान के मकबूल तरीन लीडर शेख मुजीबुर रहमान भारत के हाथे चढ़ गए। कौमियत के नाम पर रचाई जाने वाली इस घनावनी साजिश में कुछ बंगाली अफसरान भी शामिल हो गए। भारत मगरबी बंगाल के रास्ते मक्ती बाहनी के इस खेल में असला पहुंचाता रहा। सरहदी इलाकों के करीब ही ट्रेनिंग कैंप बनाए गए थे, जबकि इस सिलसिले में एक बड़ी कॉन्फ्रेंस भारतीय रियासत त्रिपुरा की दारुल हुकूमत में अगरतला में मुनक़िद हुई। इस खुली दुश्मनी का एतराफ़ भारत के मौजूदा वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी कर चुके हैं। नवाज शरीफ हुकूमत चुप रही। नवाज शरीफ हुकूमत कहाँ चुप रही। इस सिलसिले में दफ्तर खारजा के साबिक़ तर्जुमान तस्नीम असलम के इंटरव्यूज सामने आ चुके हैं। कौमियत की आग को भड़काकर भारत 1971 में पाकिस्तान को दुर्लख करने में कामयाब। मशरक़ी पाकिस्तान बांग्लादेश बन गया। इसके 4 साल बाद बंगालियों ने शेख मुजीबुर रहमान और इसके ख़ानदान के साथ क्या किया, ये सब कुछ भारत के बांग्लादेश में पहले हाई कमिश्नर जे इन दहशत की किताब में पढ़ा जा सकता है। बांग्लादेश बनने के बाद भारतीय खुफिया इदारे के चंद अफसरान इंदिरा गांधी से मिले। उन्होंने अपने वज़ीर आज़म को बताया, हमने ऐसा ही एक खेल बलूचिस्तान के लिए तैयार कर रखा है। इंदिरा गांधी ने वो कह दिया। शायद इसलिए भुट्टो दौर में बलूचिस्तान में मिलिट्री ऑपरेशन हुआ। पाकिस्तान में ज़ियाउल हक़ की हुकूमत कायम हुई तो भारत में मशरक़ी पंजाब के अंदर खालिस्तान तहरीक का आगाज़ हो गया। सिखों ने भारत को परेशान किया। इसी परेशानी के आलम में भारतीय फ़ौज ने इंदिरा गांधी की हुकूमत पर जून 1984 में ऑपरेशन ब्लू स्टार किया। अमृतसर के गोल्डन टेम्पल में भारतीय फ़ौज को सख्त मज़ाहमत का सामना करना पड़ा। मज़ाहमत करने वालों की क़यादत रिटायर्ड मेजर जनरल शाहबेग सिंह कर रहा था। जनरल शाहबेग सिंह ही ने मक्ती बाहिनी की तरबियत की क़यादत की थी, मगर आज शाहबेग सिंह अपने अलहदा वतन के लिए लड़ रहा था। ऑपरेशन ब्लू स्टार में खालिस्तान तहरीक की रहनुमा सनद जनरल साथियों समेत कत्ल कर दिया गया। गोल्डन टेम्पल की बेहरमती के बाद हिंदुओं और सिखों में नफरत की खलीज वैसे हो गई। चंद माह बाद 31 अक्टूबर 1984 को भारत के वज़ीर आज़म इंदिरा गांधी को इनके दुम ने मार दिया। इंदिरा गांधी के बाद राजीव गांधी वज़ीर आज़म बने तो के चंद अफसरों ने पाकिस्तान के खिलाफ जंग की तैयारियों का मशवरा दिया। राजीव गांधी इस चक्कर में आ गए और उन्होंने भारतीय फौज को पाकिस्तानी सरहदों के करीब ला खड़ा किया। इस दौरान ज़ियाउल हक़ एक क्रिकेट मैच देखने इंडिया चले गए। उन्होंने एयरपोर्ट की VIP लाइव में राजीव गांधी के कान में सिर्फ ये कहा कि आप शौक़ से लड़ें, पाकिस्तान तबाह हो जाएगा तो फिर भी दुनिया में मुसलमानों के 56 मुल्क बाकी रहेंगे, लेकिन अगर हिंदू तबाह हो गया तो हिंदुओं का अकलौता मुल्क भी नहीं रहेगा। राजीव गांधी को ठंडे या कमरे में पसीने आना शुरू हो गए। यह वाक़या भारत में कौमी सलामती के इस वक्त के मशीर बर्जेश मिश्रा बयान कर चुके हैं। 1984 से 1994 तक भारत में 10 लाख सिख नौजवानों को मार दिया गया। इस दौरान कई सिख नौजवान और इंग्लिस्तान की तरफ निकल गए। 1999 में कारगिल में लड़ाई हुई। पाकिस्तान फौज ने भारत की सप्लाई लाइन काट कर कब्जा कर लिया था, मगर फिर इसी बड़े ताकत अमेरिका के कहने पर इस वक्त के वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने फौजियों के वापसी का ऐलान कर दिया। वापसी पर पाकिस्तानी फौज का नुकसान हुआ। पिछले 35 वर्षों में भारतीय खुफिया इदारे ने कराची और सिंध के अलावा बलूचिस्तान में मक्ती बाहिनी की तर्ज पर खेल रचाने की कोशिश की, मगर उन्हें नाकामी हुई। कराची में तो भारतीय खुफिया इदारे को कई और बैरूनी ताकतों की हमायत हासिल थी, मगर रेंजर्स ने कराची के सांप से डंग निकाल रख दिया। भारत साजिशों के बावजूद CPEC के आगाज़ को न रखवा सका। इस तमाम अरसे में भारतीय खुफिया इदारे ने भारत के अंदर भी खौफनाक खेल खेला, मगर अफसोस के सिख और मुसलमान इस खौफनाक साजिश को समझने में नाकाम रहे। ये साजिश क्यों की गई, भारत इससे क्या चाहता है, ये अगले आग की गुजरी तो इससे क्या कहते हैं तेरे पास जो आग की गुजरी। दिल्ली 3 दिनों से जल रहा है। हंगामा, फसादात, इमारतें, राख का ढेर, गाड़ियाँ और मोटरसाइकिलें। खाकसर गांधी और नेहरू के सेकुलर इंडिया को पर मोदी समेत BJP के आला क़यादत खुश है। वजूहात हैं, इन पर बात करने से पहले दिल्ली का हाल सुन लीजिए। दिल्ली हज़ारों बरस से दरियाए जमुना के किनारे
کنارے ہے۔ دلی نے کئی شہنشاہ کئی بادشاہ دیکھے، یہ شہر سلاطین کا دارالحکومت رہا، کئی بار فتح ہوا، کئی بار اجڑا اور کئی بار بسایا گیا۔ غالب اور بہادر شاہ ظفر کی شاعری میں دلی کے دوک بولتے رہے۔ دلی کے پاس اگر بھی پایا تخت رہا۔ 1639 میں شاہ جہاں بادشاہ نے دلی میں ایک نیا شہر بسایا جسے شاہ جہاں آباد کہا جانے لگا۔ اب یہ پرانی دلی ہے۔ 1920 میں انگریزوں نے قدیم شہر کے جنوب میں ایک نیا شہر نئی دلی کے نام سے بسایا، اسی میں آج کل مرکزی حکومت کے دفتر ہیں۔ دلی 25 ملین آبادی کا حامل ہے۔ ممبئی کے بعد بھارت کا آبادی اور عمارت کے لحاظ سے دوسرا بڑا شہر ہے۔ دلی کی تین طرف تو ہریانہ، مشرق میں اتر پردیش یعنی یو پی ہے۔ دہلی انتظامی بنیادوں پر 11 اضلاع میں تقسیم ہے۔ ان اضلاع میں مرکزی دہلی، مشرقی دہلی، نئی دہلی، شمالی دہلی، شمال مشرقی دہلی، شمال مغربی دہلی، جنوب مغربی دہلی، مغربی دہلی، شاہدرہ دہلی اور جنوب مشرقی دہلی شامل ہیں۔ دلی میں قدیم و جدید ثقافت کے رنگ نظر آتے ہیں۔ پرانی دلی میں چاندنی چوک جیسا بازار 3 صدیوں سے آباد ہے۔ 3 دنوں سے دلی شہر کو بدصورت بنا دیا گیا ہے۔ گلیوں میں موت اور آگ برس رہی ہے۔ دلی پر سینکڑوں برس حکومت کرنے والے مسلمان آج اس شہر میں ہیں۔ آج کی دلی میں 81% ہندو، 13% مسلمان اور سکھ 3.5% ہیں۔ دلی شہر کو سیاسی، ثقافتی، تاریخی اور سکتا۔ دلی کے 5 بڑے ریلوے اسٹیشنوں میں سے ایک کا نام حضرت نظام الدین اولیاء کے نام پر ہے۔ دلی کے 13 مساجد مشہور ترین ہیں، مگر مشہور ترین مندر 8 ہیں، جبکہ چرچ 6 ہیں۔ اسلام آباد کی طرح دلی میں بھی لال مسجد ہے۔ جب کوئی بیرونی دنیا سے دلی جاتا ہے تو اسے جو 9 مقامات دکھائے جاتے ہیں ان میں سے کم از کم 6 ہمایوں، قطب مینار، مسجد قوت اسلام ہندوستان، مزار صفدر، جنگ مغل باغات، لودھی باغ، لال قلعہ اور پرانا قلعہ۔ کوئی غالب کی قبر یا حضرت نظام الدین اولیاء کے مزار پر چلا جائے تو یہ اس کی مرضی۔ دلی میں 3 دن سے مسلم کش فسادات ہو رہے ہیں۔ فسادات کے لیے دلی کو کیوں چنا گیا؟ اس کی پہلی وجہ تو یہ ہے کہ یہ بی جے پی کی حکومت مسلمانوں کو مارنا چاہتی ہے۔ بی جے پی کے دو رہنماؤں کو نہ کوئی ندامت ہے اور نہ ہی افسوس کہ دلی میں کس قدر تباہی ہو گئی ہے۔ دوسری وجہ سیاسی ہے، کیجریوال کو ناکام بنایا جائے۔ ریاستی اسمبلی کے حالیہ الیکشن میں 70 میں سے کیجریوال کی عام آدمی پارٹی نے 62 نشستیں حاصل کی۔ ریاستی عام اسمبلی میں بی جے پی کو شرمناک شکست ہوئی۔ اس شکست کے بعد کئی میٹنگز ہوئی، چونکہ بھارتی وزیر داخلہ امیت شاہ کو الیکشن مہم میں 2-3 کا سامنا کرنا پڑا تھا، لہذا وہ سبق سکھانے پر تلے ہوئے تھے۔ مودی کی بھی یہی سوچ تھی۔ اجیت کمار دوول نے منصوبے کا رخ مخصوص علاقوں تک موڑا۔ منصوبے کو عملی جامہ پہنانے کے لیے پورے بھارت سے RSS اور بجرنگ دل کے کارکنوں کو بلایا گیا۔ ان کارکنوں نے سیکولر بھارت کے چہرے پر کالک مل دی۔ اس سلسلے میں بی جے پی رہنما کپل شرما نے اشتعال انگیز تقریریں بھی کیں۔ اس کا اعتراف دلی سے لوک سبھا کے رکن بی جے پی رہنما سابق کرکٹر گوتم گمبھیر۔ دلی کے ریاستی اسمبلی کے حالیہ الیکشن میں عام آدمی پارٹی کی طرف سے 5 مسلمان کامیاب ہوئے تھے۔ بی جے پی کو یہ بھی غصہ تھا، اس لیے مسلمانوں کے علاقوں کو ٹارگٹ کیا گیا۔ چونکہ دلی پولیس وزیر اعلیٰ کے بجائے مرکزی وزیر داخلہ کے انڈر ہے، اس لیے پولیس حملے کرنے والوں کی حامی بنی رہی۔ پولیس کے سامنے شمال مشرقی دہلی میں مول پور، جعفر آباد، بھجن پورہ، رسول نگر، اشوک نگر، چاند باغ، برج پور اور گوگل پوری کا نشانہ بنایا گیا۔ آج کے انڈیا میں جناح کا نظریہ جیت چکا ہے۔ جناح کی بات نہ ماننے والے جمعیت علماء اسلام، جمعیت اسلامی اور خاکسار تحریک سمیت احراری رہنماؤں کو وقت نے غلط ثابت کیا ہے۔ آج کے بھارت میں کشمیر، ہریانہ، دلی، اتر پردیش یا پنجاب ہی نہیں بلکہ کرناٹک سمیت کئی ریاستوں میں پاکستان زندہ باد کے نعرے لگا رہے ہیں۔ اس کی بڑی وجہ بھارت کا بھیانک چہرہ ہے۔ ہندو ہر ایک کی وطن پرستی پر شک کرتے ہیں کہ بقول محسن نقوی یہ شرطی الفت بھی عجیب ہے محسن، یہ شرطی الفت بھی عجیب ہے محسن، میں پورا اترتا ہوں وہ معیار بدل دیتے ہیں۔ تو اسی شعر پہ یہ عنوان کا خاتمہ ہوتا ہے۔ اگلے ٹاپک میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نے گواہ۔